तरावीह की नमाज कैसे पढ़ेंगे, यानी मुक्तदी जो इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहा है वो इमाम साहब के साथ क्या पढ़ेगा, क्या करेगा, न करेगा, पूरी बातें शुरू से लेकर नमाज के आखिर तक, सलाम फेरने तक तमाम बातें आपके सामने पेश करूंगा, मुकम्मल बातें। सबसे पहले एक बात क्लियर कर दूं कि अकेले कोई तन्हा आदमी है, जैसे औरत है अकेली नमाज पढ़ रही है, जो भी मुनफरिद है, अकेला है, वो नमाज अदा कर रहा है, उसके लिए तरीका अलग है। ये तरीका जो अभी बयान होगा ये जमात से नमाज का है, अकेले नमाज पढ़ने वालों के लिए ये वीडियो नहीं है। अब सबसे पहले आप नियत समझिए। नियत सबसे आसान तरीका नियत का। नियत लोग ज़बान से रट्टा लगाते हैं, लंबी लंबी नियत करते रहते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे आसान तरीका आपको बता रहा हूँ। आप सिर्फ नियत दिल में सोच लेने से नियत हो गई, ज़बान से कहना चाहेंगे तो कह सकते हैं, वही आपको अदा करके बता रहा हूँ। सबसे मुख्तसर और आसान नियत ये है, मैं इमाम के पीछे, जो मिंबर में खड़ा है सब जानते हैं, उसी के पीछे ही नमाज आप पढ़ रहे हैं, मैं इमाम के पीछे 2 रकात तरावीह की नमाज अदा कर रहा हूँ। उसके बाद नमाज शुरू कर दीजिए। अब नमाज जो शुरू करेंगे, नमाज में ज़रा ख्याल रखिए, इमाम साहब के तकबीर तहरीमा कहने के बाद आप कहिए या उनके पीछे पीछे कहिए। अगर अभी इमाम साहब नमाज शुरू करते वक्त जो अल्लाह अकबर कहते हैं, अल्लाह अकबर इमाम साहब कहे नहीं है, आप उनसे पहले अल्लाह अकबर कह के हाथ बांध लेते हैं, या उनसे पहले अल्लाह अकबर कह देते हैं, इमाम साहब उसके बाद कहते हैं, 1 सेकंड भी जब आप उनसे आगे हो जाते हैं, समझिए कि आपकी नमाज नहीं होगी। इसीलिए जब इमाम के पीछे नमाज पढ़ें, नमाज शुरू करते वक्त ये ख्याल लाजिम करें, ज़रूरी ख्याल करें कि आप इमाम के पीछे चलें, इमाम से आगे न बढ़ें नमाज शुरू करने में, अल्लाह अकबर तकबीर तहरीमा कहने में। अब समझिए कि तरीक़ा क्या होगा। नियत तो आप हो गई, नियत कर चुके हैं। उसके बाद जैसे अल्लाह अकबर इमाम साहब कह के हाथ बांध लेंगे, आप भी उनके पीछे पीछे अल्लाह अकबर कह के हाथ बांध लीजिए। अब सना पढ़िए। इमाम साहब उनका क्या करेंगे नहीं करेंगे वो इमाम साहब का मामला दूसरा, वो वीडियो अलग है। यहाँ आपके बारे में बता रहा हूँ जो इमाम के पीछे हैं। अब आप जैसे नियत बांध के अल्लाह अकबर कह के हाथ बांध लेंगे, अब सना पढ़िए, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। ये सना मुकम्मल पढ़ेंगे। अगर आप सना पढ़ रहे थे, आधा पढ़े थे, इमाम साहब शुरू कर देते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन, यानी क़िराअत शुरू कर देते हैं। जहां पढ़े थे सना, जितना पढ़े थे उतना ही में रोक दीजिए, अब मत पढ़िए। अगर आप ऐसे वक्त में पहुंच रहे हैं कि इमाम साहब कुरान पढ़ रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं, क़िराअत कर रहे हैं, सूरह फातिहा पढ़ रहे हैं, कोई और सूरा वगैरह कुरान से पढ़ रहे हैं, अब अल्लाह अकबर कह के हाथ बांध लेंगे, अब सना नहीं पढ़ेंगे। सना, क्योंकि कुरान पढ़ते हुए सना नहीं पढ़ा जाएगा, सना छोड़ दिया जाएगा वैसे वक्त में। इसीलिए अगर आप सना मुकम्मल पढ़ लेते हैं जल्दी जल्दी से, इमाम साहब उसके बाद शुरू करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सूरह फातिहा शुरू करते हैं, कोई बात नहीं है। लेकिन अगर आप मुकम्मल पढ़े नहीं है, आधा ही पढ़े थे, शुरू कर रहे थे, 2-4 जुमला आपने कहा था, इमाम साहब शुरू कर देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, नमाज यानी आप जो है सूरह फातिहा शुरू करके नमाज क़िराअत शुरू कर देते हैं। तो ऐसी सूरत में वहीं रुक जाइए, छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आपकी नमाज 100% सही हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं, कोई ख़राबी नहीं आएगी नमाज में। अब जब इमाम साहब क़िराअत करेंगे उस वक्त चुपचाप रहेंगे, आप कुछ नहीं पढ़ेंगे। यानी जब तक इमाम साहब सूरह फातिहा पढ़ेंगे, जब तक आप इमाम साहब जो है कोई और सूरा वगैरह कुरान से पढ़ेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे, कुछ नहीं पढ़ेंगे। आपको पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों कहेंगे इमाम साहब पढ़ रहे हैं, हम क्यों नहीं पढ़ सकते? आप इसलिए नहीं पढ़ सकते, एक तो इमाम साहब जब क़िराअत करेंगे उस वक्त खामोश रहने का हदीस में हुक्म आया है, सही रिवायत में आया है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि जब इमाम पढ़े तो तुम चुप हो जाओ, इमाम क़िराअत करे तो चुप हो जाओ, लिहाजा चुप रहने का हुक्म। दूसरी बात यह है कि हदीस में आता है, ये हदीस इख्तिलाफी हैं, लेकिन सही बात यह है कि ये रिवायत काबिल एहतजाज है, ये रिवायत काबिल एतबार है, लिहाजा इसको हदीस आपके सामने पेश कर रहा हूँ। मन कान लहु इमामुन फ़क़िराअतुल इमामी लहु क़िराअतुन, यानी जब इमाम क़िराअत करेगा तो आप मत पढ़िए, क्योंकि इमाम का पढ़ लेना आपके लिए हो गया। यानी इमाम जो पढ़ लेंगे समझिए कि आप पढ़ लिए, इसलिए आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। लिहाजा इमाम जितना पढ़ेंगे आपको सवाब सब मिल जाएगा, बगैर पढ़े सवाब मिल जाएगा। क्या जरूरत है उलझने की, बगैर पढ़े सवाब मिल रहा है, चुपचाप रहिए। और कई दलाइल हैं। बहरहाल जब इमाम साहब क़िराअत करेंगे, सूरह फातिहा सूरा वगैरह पढ़ेंगे, चुप रहेंगे, आप कुछ भी नहीं पढ़ेंगे, खामोशी के साथ सुनते रहेंगे। इमाम साहब जो भी पढ़ेंगे गौर करते रहेंगे, सुनते रहेंगे इमाम साहब की तिलावत को, इमाम साहब की क़िराअत को।
اسی طرح جب امام صاحب سورہ فاتحہ مکمل کر دیں گے اس وقت آمین کہیں گے، یعنی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اب جو تھوڑی دیر کے لیے چپ ہوتے ہیں اس وقت آمین کہتے ہیں. وہ آمین آپ بھی کہیں گے، امام صاحب بھی کہیں گے، آپ بھی کہیں گے، لیکن آہستہ سے، چپ چاپ، سرن، آہستہ سے. اسی طرح جو میں نے ابھی کہا ثنا پڑھیں گے، ثنا بھی آہستہ پڑھیں گے، زور سے ثنا نہیں پڑھیں گے. تو سورہ فاتحہ کے بعد آمین کہیں گے، وہ بھی آہستہ سے. اس کے بعد جب آمین کہتے کہتے کوئی امام صاحب اگر شروع کر دیتے ہیں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، آپ نے ابھی آمین کہا نہیں ہے تو چپ ہو جائیے، اب آمین کہنے کا وقت ختم. امام صاحب سورہ فاتحہ ختم کرنے کے بعد سورہ شروع کرنے سے پہلے سورت پڑھنے سے پہلے اگر آپ آمین کہہ دیتے ہیں تو کہہ دیجئے، لیکن اگر وہ وقت نکل گیا تو اب آمین کہنے کا ٹائم نہیں ہے، اسی لیے چپ چاپ رہیے، اب کچھ مت کریے. پھر اس کے بعد جب امام صاحب رکوع کو جائیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے، آپ بھی رکوع کو جائیے. یہیں پر ایک پوائنٹ کی بات بتا دوں، اکثر جگہ دیکھا جاتا ہے 99% لوگ یہ غلطی کرتے ہیں، امام کے ساتھ رکوع سجدے میں جاتے رہتے ہیں، اٹھتے رہتے ہیں، بیٹھتے رہتے ہیں، تکبیر کہتے نہیں ہیں. یہ بڑی غلطی ہے. دیکھیے حدیث میں جو کہا گیا ہے وہ قرات کے بارے میں، قرآن پڑھنے کے بارے میں کہا گیا ہے کہ امام کا قرآن پڑھنا آپ کا پڑھنا ہو گیا لہٰذا مت پڑھیے. لیکن امام کا قرات کے علاوہ جتنا اور ہے سب آپ کو کرنا پڑے گا امام کے ساتھ. امام کا کرنا آپ کا کرنا نہیں ہوگا. لہٰذا اگر آپ رکوع کو جاتے ہیں اللہ اکبر کہہ کے جیسے امام صاحب جاتے ہیں، آپ بھی اللہ اکبر کہتے ہوئے جائیے. اسی طرح جب امام صاحب رکوع سے اٹھتے ہیں سمیع اللہ لمن حمیدہ، تو آپ اس وقت تو سمیع اللہ لمن حمیدہ نہیں کہیں گے کیونکہ آپ امام کے پیچھے ہیں. جب امام رہتے ہیں یا اکیلے پڑھتے ہیں تب کی بات دوسری ہوتی ہے، لیکن اگر امام کے پیچھے ہیں تو رکوع سے اٹھتے وقت سمیع اللہ لمن حمیدہ نہیں کہیں گے، بلکہ رکوع سے اٹھتے وقت کھڑے ہو جائیں گے. اس کے بعد ربنا لک الحمد، واو کے ساتھ بھی آتا ہے ربنا ولک الحمد، دونوں میں سے کوئی بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، دونوں جائز ہے. اس کو پڑھ لیجئے واو کے ساتھ، بغیر واو کے جو بھی پڑھیے. تو ربنا لک الحمد کہیے. اس کے بعد پھر سجدے کو جائیں گے، اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے کو جائیں گے، آپ بھی کہتے ہوئے جائیں گے. لوگ یہی کہتے ہیں کہ چپ چاپ رکوع کو چلے گئے، چپ چاپ سجدے کو چلے گئے، اللہ اکبر کہے نہیں ہے. ہاں امام زور سے کہے گا، آپ آہستہ کہیں گے، آپ کی ذمہ داری ہے اللہ اکبر کہنا، لیکن نہیں کہیں گے تب بھی نماز ہو جائے گی. لیکن یہ اچھا نہیں ہے، یہ خلاف سنت ہے، یہ مناسب نہیں ہے. آپ کو بھی تکبیر کہنا چاہیے. اسی طرح جب سجدے میں جائیں گے، رکوع میں جائیں گے، جو رکوع کی تسبیح ہے، جب امام صاحب رکوع کو جاتے ہیں تسبیح پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، آپ بھی سبحان ربی العظیم پڑھیں گے. یہیں پر رکوع اور سجدے کی بات آ گئی ہے تو بات ذرا کلیئر کر دوں. اگر آپ نے 2 مرتبہ کہا تھا، امام صاحب رکوع سے اٹھ جاتے ہیں، اسی 2 مرتبہ میں چھوڑ دیجئے. 3 مرتبہ مکمل کرنے کے لیے اب ضرورت نہیں آپ کو، امام کی پیروی ضروری ہے. لہٰذا اگر آپ نے 1 مرتبہ کہا تھا، رکوع میں گئے تھے، 1 مرتبہ آپ نے سبحان ربی العظیم کہا تھا اور عظیم کہتے کہتے امام صاحب اٹھ گئے، 1 ہی مرتبہ آپ نے کہا تھا، تب بھی اٹھ جائیے امام کے ساتھ. اب 3 مرتبہ مکمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لوگ دیکھا جاتا ہے کہ بس امام صاحب چاہے رکوع سے اٹھ کے سجدے میں چلے جائیں، یہ رکوع میں ابھی بھی 5 مرتبہ 3 مرتبہ کے چکر میں لگا ہوا ہے. یہ غلط ہے. اسی لیے یہ مسائل بہت ضروری ہیں جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، بتا رہا ہوں. تو اب جو امام صاحب رکوع میں جائیں گے، تسبیح کہیں گے، آپ کو جتنا مرتبہ ہو سکے. اگر آپ رکوع میں پہنچ چکے تھے، 1 مرتبہ بھی کہنے کا موقع نہیں ملا، پھر بھی اگر امام صاحب اٹھ جاتے ہیں، آپ اٹھ جائیے، چھوڑ دیجئے اس کو. 3 مرتبہ موقع ملا، 3 مرتبہ کہہ دیجئے. 5 مرتبہ لمبا رکوع کر رہے ہیں امام صاحب، 5 مرتبہ کہنے کا موقع ملا، 5 مرتبہ کہہ دیجئے. تو رکوع سے اٹھنے کے بعد سجدے کو جائیں گے، سجدے میں بھی یہی مسئلہ آئے گا، اسی طرح کا سجدے کی تکبیر کہتے ہوئے جائیں گے، یہی تسبیح کے یہی معاملات آئیں گے. لیکن اس میں خیال رکھیے گا، سجدے میں سبحان ربی العظیم نہیں کہیں گے بلکہ سبحان ربی الاعلی. یہاں پر ایک مسئلہ بتا دوں، رکوع میں جو سبحان ربی العظیم ہے تو ضا اگر آپ صحیح سے نہیں تلفظ کر پا رہے ہیں، سبحان ربی العظیم یا سبحان ربی العظیم زا پڑھتے ہیں یا جیم پڑھتے ہیں، نماز آپ کی ختم ہو جائے گی، فاسد ہو جائے گی. اسی لیے آپ اگر سبحان ربی العظیم نہیں کہہ پاتے ہیں صحیح طریقے سے تو سبحان ربی الکریم کاف سے کہیے. یہ بہت آسان ہے، اس میں تلفظ میں کوئی دقت نہیں ہے. پھر جب سجدے کو جائیں گے سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ 5 مرتبہ جو آپ سے ہو سکے کہہ دیجئے امام صاحب کے ساتھ، لیکن پیچھے پیچھے چلنا ہے، امام صاحب کو دیکھنا ہے. اب جب 1 رکعت یعنی 2 سجدہ کر لیں گے تو کھڑے ہو جائیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے. اب رکعت مکمل ہو گئی، 1 رکعت. اب کھڑے ہونے کے بعد آپ کو ثنا نہیں پڑھنا ہے کیونکہ ثنا پہلی رکعت میں پڑھی جاتی ہے، دوسری تیسری چوتھی رکعت میں نہیں ہے، اسی لیے ثنا مت پڑھیے گا. اب کھڑے ہونے کے بعد چپ چاپ رہیے. امام صاحب کا کام ہے وہ اب قرات کریں گے، وہ کیا کریں گے وہ الگ مسئلہ. تو امام صاحب اب الحمد شریف شروع کریں گے، اس کے بعد پھر وہی آمین کا مسئلہ آئے گا، پھر اسی طرح ہوگا. پھر سجدے جو ہے رکوع کو جائیں گے، رکوع سے اٹھ کر سجدے کو جائیں گے، اسی طرح پہلی رکعت کی طرح ہی مکمل ہوگی دوسری رکعت. اب دوسرے سجدے کے بعد بیٹھنا ہے کیونکہ 2 رکعت آپ نے پہلے بھی نیت کی ہے کہ 2 رکعت تراویح کی نماز پڑھ رہے ہیں، تو 2 رکعت پہ بیٹھیں گے. بیٹھنے کے بعد اتحیات کا مسئلہ آئے گا. ذرا سمجھ جائیے، بڑا باریکی ہے اس میں.
अत्तहियात का पढ़ना वाजिब है, ठीक है। अत्तहियात अगर आप छोड़ देंगे तो फिर मामला गड़बड़ हो जाएगा, लेकिन दुरूद शरीफ का और आखिर में जो दुआ पढ़ते हैं उसका पढ़ना सुन्नत है, वाजिब नहीं है। अब इमाम साहब को चाहिए कि वो मौका दें, मुक्तदी भी जो है इत्मीनान से पढ़ पाएं, लेकिन अगर किसी वजह से, जल्दी की वजह से इमाम साहब ऐसे कर रहे हैं, आप अत्तहियात भी पढ़ेंगे बैठने के बाद, आपकी जिम्मेदारी, क्योंकि किरात का मामला दूसरा था, इमाम का किरात आपकी किरात हो गई, लेकिन अत्तहियात पढ़ना इमाम का आपका नहीं होगा। इसीलिए अब क्या करना है, अब दूसरी रकात यानी दूसरी रकात में 2 सजदे के बाद बैठने के बाद अत्तहियात पढ़ेंगे। आप भी इमाम के पीछे होने के बावजूद अत्तहियात मुकम्मल पढ़ेंगे, फिर दुरूद शरीफ भी पढ़ेंगे, दुआ पढ़ेंगे, उसके बाद सलाम फेरेंगे। लेकिन मसला यहां खड़ा हो जाएगा, अगर इमाम साहब आपसे पहले खत्म करके सलाम फेर देते हैं, आप क्या करेंगे? ऐसी सूरत में अगर आपने अत्तहियात यानी तशहुद, मुकम्मल तशहुद यानी अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये जो तशहुद है अत्तहियात, अगर आप इसको मुकम्मल पढ़ चुके थे, दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे, आधा पढ़े थे दुरूद शरीफ, या दुआ कुछ पढ़ रहे थे, आधा पढ़े थे, अब इमाम साहब सलाम फेर देते हैं, तो ऐसी सूरत में फौरन इमाम के साथ सलाम फेर दीजिए। दुआ मुकम्मल करने की जरूरत नहीं है, बल्कि इमाम की इक्तिदा करना, इमाम की पैरवी करना जरूरी है। लिहाजा जैसे इमाम साहब सलाम फेर देंगे, आप भी सलाम फेर दीजिए। लेकिन अगर आपने अत्तहियात मुकम्मल नहीं किया है, मसला जरा बारीक है, दुरूद शरीफ आधा पढ़े थे तो वहीं से सलाम फेर देंगे, मुकम्मल करने की जरूरत नहीं। लेकिन अभी अत्तहियात जो तशहुद है उसको आपने मुकम्मल पढ़ा नहीं है, उससे पहले इमाम साहब सलाम फेर देते हैं। ऐसी सूरत में जरूरी है कि आप अत्तहियात मुकम्मल करेंगे, फिर उसके बाद सलाम फेरेंगे। चाहे इमाम साहब दोनों तरफ सलाम फेर चुके हों, लेकिन आपके लिए जरूरी है कि आप इमाम के पीछे होने के बावजूद आप यहां पर अत्तहियात तशहुद मुकम्मल करेंगे। अत्तहियात, सिर्फ अत्तहियात, दुरूद शरीफ दुआ नहीं, सिर्फ अत्तहियात मुकम्मल करेंगे, उसके बाद जाकर सलाम फेरेंगे। ये मसाइल बहुत जरूरी हैं, और मैंने शुरू से आखिर तक इमाम के पीछे क्या करना है क्या नहीं करना है, बड़े कंफ्यूज रहते हैं लोग, इसको आपके सामने वाज़ेह करने की कोशिश की है। लोगों को बताएं कि वो सही तरीके से इमाम के पीछे नमाज पढ़ पाएं। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक दे, आमीन या रब्बल आलमीन।